बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मंडी बहाउद्दीन, मंडी बवलदीन भी कहते हैं, बहाउद्दीन भी कहते हैं। मंडी बहाउद्दीन की एक खातून को मैं जानता हूँ, जिसको जितना पैसा ज़रूरत हो अल्लाह देता है। मैं जानता हूँ। एक बार एक औरत आई, बाद में फिर मैंने देखा ना, पहले बार तो उसने मुझे बताया ना कि हाँ ये बात है। कहने लगी कि मुझे, मैं कुरान की एक आयत पढ़ती हूँ सुबह उठ, जब मेरी आंख खुलती है ना तो कुरान की एक आयत पढ़ती हूँ मैं, है जी। मुझे जितना पैसा ज़रूरत हो, 20 लाख हो, 25 लाख हो, 30 लाख हो, 35 लाख हो, चाहे 1 लाख हो, चाहे 3 लाख हो, मिसाल है ना, जो मांगती हूँ मिल जाता है। और फिर बाद में मैंने उस पर नज़र रखी, मतलब मैं जानने वाला था ना, मैंने देखा कि यार उसके तो हर हाजत पूरी हो रही है, हर तमन्ना पूरी हो रही है, हर उसकी मुराद अल्लाह पूरी करता है। कि यानी कि कहती है कि कोई ऐसा सबब लगता है, कोई शाम तक, मिसाल अगर सुबह अमल करती हूँ, शाम तक अगर मुझे ज़रूरत है, ज़ाहिर है पढ़ती तो मैं रोज़ हूँ, लेकिन कभी होता है ना कि यार हाय आज 50,000 होता तो फलां, मैं ये मतलब है फलां अपनी ज़रूरत है पूरी करती। तो कहती है शाम तक कोई ना कोई बंदा आता है, मुझे पैसे दे के चला जाता है। कोई सबब, ज़ाहिर है कोई वाकफकार ही होता है ना, कोई हो सकता है कोई मदद कर जाए, कोई तोहफा दे जाए। तो ये आयत रिज़्क से मुतल्लक है। ये बात नहीं है कि उसने अपनी तरफ से लगाई है, मैंने भी बताई हुई थी पहले आयत। तो कहने लगी कि कोई ना कोई, पहले बड़ी हालात उसके तंग थे, बड़ी परेशान। तो मैं उसको वजीफे बताता, ये कर ले वो कर ले, नहीं मानती। यानी मानने से मुराद ये है ना कि भाई बंदा एक कान से सुनता है, दूसरे से निकाल देता है, अच्छा जी करेंगे, ठीक है। इसी तरह एक खतून को मैंने बताया कि ये अमल कर, तुझे अपना अल्लाह मकान देगा, उसने भी कहा करेंगे, ठीक है। उसने नहीं किया। ये जो मंडी बहाउद्दीन वाली है, इसने कर लिया। कहती है कोई ना कोई ऐसा सबब लगता है कि अल्लाह ताला के ज़रिए कोई बंदा आता है, शाम तक मेरी हाजत अल्लाह पूरी कर देता है, कोई तोहफा आ जाता है, कोई इसी तरह मदद ही कर जाता है। तो अमल आपको बताता हूँ, एक ऐसा अमल है कि अगर बंदा कुरान की ये आयत जो मैं अभी आपको बताऊंगा, ये तकरीबन अगर आप 44 टाइम पढ़ें या 54 टाइम पढ़ें, ठीक है, 54 टाइम, 44 नहीं, 54 टाइम, 54 मरतबा अगर आप ये आयत पढ़ लें तो इंशाल्लाह ताला। लेकिन पढ़नी पता है किस वक्त है? जब आपकी आंख खुलती है, आप अपनी चरपाई पर हैं या बेड पर हैं या जहां भी आप लेटे हैं, आपने उठने से पहले पढ़नी है, और इतना वक्त भी नहीं लगता, ठीक है। अब आपको मैं ये अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, जो बंदा यानी कि कारोबार उसका हो, ठीक है, लेकिन चल ना रहा हो, इतना हो कि अखराजात पूरे ना हो, ठीक है, वो ये अमल करे चंद दिन में। ज़ाहिर है कारोबार तो उसका होगा, लेकिन जिसका है ही नहीं है वो कम से कम 41 दिन ये अमल करे। जिसका कारोबार है वो तो मैं कहता हूँ 4 दिन में अमल इसकी मतलब ताकत देख लेगा, लेकिन जिसका नहीं है फिर वो सबब लगते हुए टाइम लगता है, 41 दिन करे। अमल ये है कि कुरान पाक की एक आयत है, आयत ये है कि वल्लाहु यर्ज़ुकु मन यशाउ बगैर हिसाब, ये लिखी हुई आ गई है, वल्लाहु यर्ज़ुकु मन यशाउ बगैर हिसाब। अब देखें, गौर से सुनिएगा, ये बातें समझाने वाली होती हैं। कई बंदे जो है समझे बगैर शुरू हो जाते हैं, हाँ भाई हमें पता चल गया, इस तरह नहीं होता। पहले तरीका समझा करें, हर एक चीज़ का तरीका है। जब दीवार भी उठाई जाती है, चढ़ाई जाती है, मिस्त्री लोग चढ़ते हैं, चढ़ाते हैं। ये चढ़ते मैंने इसलिए कहा है कि चढ़ाना लफ्ज़ जुड़ता था। तो एक ईंट इस तरह रखी जाती है, दूसरी ईंट इस तरह रखी जाती है, ईंट पर ईंट नहीं रखी जाती। इसी तरह वज़ाइफ का भी ये हिसाब है। वज़ाइफ भी एक चाबी की तरह है, अगर उनके चाबी के दंदनानों के हिसाब से अगर मतलब है कि गलती आ जाए तो ताला नहीं खुलता, इसी तरह वजीफ़ा भी इसी तरह। आपने अमल इस तरह करना है कि आप जब सो के उठो, आपने कोई करवट नहीं बदलनी, कोई किसी से बात नहीं करनी। इतना देखें, वल्लाहु यर्ज़ुकु मन यशाउ वगैरह हिसाब कितना है, ज़्यादा है 2 मिनट आपके लग जाएंगे, तो इतना तो बंदा बर्दाश्त कर सकता है ना। औरत को मैंने बताया कि पहले जब वो वजीफ़ा करती रही ना तो उठते सार बच्चों को उठाना शुरू कर देती, बोल पड़ती ना कि उठ भाई तू स्कूल जाना है, फलां फलां फलां। इस तरह फिर वो काम ख़त्म हो जाता है। जब आंख खुली है ना तो ज़ाहिर है कोई आपने कुरान को हाथ तो लगाना नहीं, वज़ू नहीं होता, ठीक है, बंदा उस वक़्त ज़ाहिर है तहारत में तो नहीं होता ना, लेकिन फिर भी ज़बान से
واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. یہ کوئی گناہ تو نہیں نا، زبان پاک ہے. تو وہ اس طرح کرتی نا تو کوئی فائدہ نہ ہوتا. مجھے کہنے لگی کوئی فائدہ نہیں. میں نے کہا کوئی بات کرتی ہوں؟ ہاں. کہتی ہے بچوں کو اٹھاتی ہوں اسکول کے لیے. تو میں نے کہا پھر اس طرح بات تو نہیں بنتی. آپ بغیر بولے نہار منہ کام کریں. نہار منہ ایک یہ نہیں ہوتا کہ خالی پیٹ آپ کام کر رہے ہیں. نہار منہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی سے بات چیت بھی نہ ہوئی ہو. وظیفوں کے لیے نہار منہ یہ ہے کہ کسی سے بات چیت کیے بغیر. جو دوائی کے لیے نہار منہ ہے وہ خالی پیٹ ہے. تو میں نے اسے عمل جب طریقہ بتایا اس نے تھوڑے دن عمل کیا. اب پتہ کیا، جتنے اس کے پیسے کی ضرورت ہے، یہ پیچھے سے 1 لاکھ روپے اس کو ضرورت تھا، مل گیا. اب 3-4 لاکھ کی ضرورت ہے اس کو، وہ مل گیا. تو عمل یہ ہے کہ جب آپ کی آنکھ کھل جائے نا، ٹھیک ہے، صبح اٹھتے ہی واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب، واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب، واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. یہ آپ جناب 54 مرتبہ، ٹھیک ہے، 44 ٹائم، 44 نہیں 54. یہ ہمیشہ میں پتہ نہیں مجھے کیوں غلطی لگتی ہے کہ میں یہ ان 2 لفظوں میں لگتی ہے اور کسی میں نہیں. یعنی 44 اور 54 جو ہے، 53 اور 44، ٹھیک ہے، دونوں زبانوں میں سمجھا ہے. یعنی آپ نے 54 ٹائم 54 مرتبہ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. آپ نے یہ قرآن پاک کی آیت ہے واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب، واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. یہ پڑھ لینی ہے. میں کہتا ہوں کہ زندگی اس طرح آپ کو ٹریٹ کرے گی کہ لوگ آپ کی طرف بڑھیں گے مدد کے لیے، پیسہ دینے کے لیے، کاروبار دینے کے لیے. اگر آپ مزدور ہیں تو مزدوری دینے کے لیے. اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں، آپ نے دکان ڈالی ہے، تو بطور کسٹمر آپ کی طرف بڑھیں گے. ٹھیک ہے. اگر کسی کے گھر میں آپ مہمان بن کے جاؤ گے، خوب وافر رزق آپ کو آگے سامنے رکھا جائے گا، کیونکہ یہ رزق والی آیت ہے. واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. اور اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے. اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے، بغیر حساب و کتاب کے رزق دیتا ہے. تو عمل صرف اتنا ہی ہے. اور قرآن پاک کی یہ جو آیت ہے، اگر بندہ چلتے پھرتے پڑھ لے دن کے وقت بھی، اس کے کاروبار میں 4 چاند لگ جاتے ہیں، اس کی زندگی میں 4 چاند لگ جاتے ہیں، سکون آ جاتا ہے. یاد رکھیں رزق صرف پیسہ اور کھانا نہیں ہے. رزق کپڑے بھی ہیں، رزق عزت بھی ہے، رزق اولاد بھی ہے، رزق اب ظاہر ہے. اب جب آپ پڑھو گے، چلتے پھرتے پڑھو گے واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب، واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب، تو پھر ظاہر ہے اور چیزیں بھی آپ کو ملیں گی. صبح جو بندہ نہار منہ اٹھ کر 54 مرتبہ واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب، اس کو اللہ بغیر حساب کے رزق دیتا ہے، بغیر حساب و کتاب کے رزق دیتا ہے. جس خاتون کا میں نے آپ کو بتایا منڈی بہاؤالدین کی ہے، یہ ضلع گجرات کے ڈویژن میں آتا ہے. اگر کوئی نہیں جانتا تو میں اس کو بتا دوں، منڈی بہاؤالدین ضلع گجرات کے ڈویژن میں آتا ہے. تو دوستو یہ عمل کیجئے، اللہ پاک آپ پر کرم کرے گا. صبح نہار منہ، صبح اٹھتے ہی بغیر بات چیت کیے آپ نے 54 ٹائم 54 مرتبہ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، آپ نے پڑھ لینا ہے. کیا؟ واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب. اور اس طرح ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر لینی ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.